बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अमेरिका का चाइना ने बोरिया बिस्तर लपेट दिया है। क्या नाज़रीन, अब तक का सबसे बड़ा और खौफनाक हमला कर दिया गया है। नाज़रीन, ये हमला किस टाइप का है? और नाज़रीन, जो लाइफ लाइन समझी जाने वाली मिनरल्स हैं, उनकी फराहमी अमेरिका को बंद कर दी गई है। और 84% जो है वो टेरिफाइड कर दिया गया। अब इसके बाद मामलात क्या होने वाले हैं, ये तमाम डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है कि पाकिस्तान की भी जो ग्रेट गेम में बड़ी ही दबंग एंट्री हुई है। पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि दो बड़े जेंट जैसे अमेरिका और उसके बाद चाइना इस वक्त नाज़रीन आपस में गुत्थम गुत्था है और उनके गुत्थम गुत्था होने से पूरी दुनिया की मईशत जो है वो हचकोले खा रही है। ये अपने इनके अपने ममालिक के अंदर तो मामलात ख़राब हैं ही, लेकिन जो नाज़रीन अमेरिका है उसको ज़्यादा नुकसान होने जा रहा है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो ये समझ रहे थे कि वो चाइना समेत पूरी दुनिया को घुटने पर लाएंगे और वो लाए, चाइना को नहीं अलबत्ता दूसरी तमाम तर दुनिया को लाए। और नाज़रीन, यहाँ तक के बड़े ही डिसग्रेसफुल जो वर्ड्स हैं पूरी दुनिया के लिए इस्तेमाल किए डोनाल्ड ट्रंप ने। उन्होंने कहा कि ये तो मेरे पिछवाड़े को चूम रहे हैं और मैं इन्हें मज़ीद जो है वो डिस्ग्रेस करूँगा, मैं इनको मज़ीद जो है वो उस लेवल पे लाऊंगा जहाँ मैं इनको लाना चाहता हूँ। और उन्होंने कहा कि मैं पूरी दुनिया को अमेरिका का गुलाम बनाऊंगा। और नाज़रीन, जो चाइना है उसके हवाले से उन्होंने कहा कि हम देखते हैं कि चाइना कितना जो है वो हमारा मुकाबला कर पाता है। उन्होंने कहा कि चाइना जो है उसको हम घुटनों पे लाएंगे। लेकिन नाज़रीन, हुआ क्या कि अमेरिका जो है वो उसने 104% जो है वो टैरिफाइड किया। तो आज पहले 34% इसके ऊपर आयद किया हुआ था जो अमेरिकन प्रोडक्ट्स हैं उनके ऊपर चाइना ने। और उसमें नाज़रीन ट्रिलियंस ऑफ डॉलर का अमरीकी मईशत को झटका लगा। लेकिन नाज़रीन, अब क्या हुआ है कि चाइना ने ईंट का जवाब दिया है पत्थर से और 84%, यानी वो 34% और 84% मजीद जो है वो टैक्स और टैरिफ जो है वो अमेरिकन प्रोडक्ट्स के ऊपर लगा दिया है। नहीं, दूसरे लफ्जों में यूं कह लीजिए कि एक चीज भी अमेरिकन जो है वो चाइना में नहीं आएगी और चाइना की जो प्रोडक्ट्स हैं वो अमेरिका में नहीं जाएंगी। तो इससे अमेरिका ये समझता है कि हमारी एक बहुत बड़ी मार्केट है और अगर वो चाइना के हाथ से निकल जाएगी तो हम जो है वो बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर लेंगे। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त चाइना ने कहा है कि अगर हमें 1000% जो है वो भी टैरिफ आयद करना पड़ा तो हम अमेरिकन प्रोडक्ट्स के ऊपर आयद करेंगे। उन्होंने चाइना के अंदर जो अमेरिकन हॉलीवुड की मूवीज हैं उनके ऊपर पाबंदी लगा दी है, जिससे अरबों डॉलर का नुकसान जो इनकी फिल्म इंडस्ट्री है उनको हुआ है। सिर्फ ये ही नहीं नाज़रीन, बल्कि जो चाइना एक बहुत बड़ी कंज्यूमर मार्केट भी है। तो जहाँ पे वो अपनी चीज़ें बिल्ड कर रहे हैं वहाँ पर वो कंज्यूम भी करते हैं, पूरी दुनिया से चीज़ें आती हैं। अब हुआ ये है कि नाज़रीन, जो तेल है उसकी कीमतें तारीख की कम तरीन सतह पर आ गई हैं। यानी आपने देखा कि कोरोना वायरस के दौरान ये हुआ था कि तेल, चूंकि ट्रांसपोर्टेशन ही पूरी दुनिया की बंद हो गई थी, तो तेल जो है वो माइनस में आ गया था। अब ये उसके बाद 2020 के बाद पहली मरतबा जो तेल की कीमतें हैं वो $50 फी बैरल तक पहुंच गई, जो मजीद डाउन होंगी। और नाज़रीन, जो सोने के ज़खायर जिन्होंने रखे हुए थे वो भी ड्रॉप होना शुरू हो गया और बहुत बुरी तरह से दो प्रोडक्ट्स जो हैं पिट चुकी हैं, जिसमें सोना और उसके बाद नाज़रीन ये जो तेल है वो ये है। और ये दो बड़ी चीज़ें हैं जिनके ऊपर दुनिया की इकॉनमी रिलाई कर रही होती है। तो ये नाज़रीन इस वक्त बड़ा झटका अमेरिका को लग गया है। दूसरी जानिब आपको ये बताते चले नाज़रीन कि अमेरिका जो है उसने पनामा कैनाल के मामले में बड़ा चैलेंज किया है इसको, चाइना को। उन्होंने कहा है कि चाइना ने इसके ऊपर कुछ भी नहीं काम किया हुआ, लिहाजा हम इसके हाथ में नहीं जाने देंगे। अगर चाइना जो है इसने अपना असर रसूख यहाँ से कंट्रोल ना किया, ख़त्म ना किया, तो फिर चाइना जो है वो हमारे साथ जंग करने के लिए तैयार हो जाए। नाज़रीन, चाइना ने पहले ही कह दिया है कि हम हर किस्म की जंग के लिए तैयार हैं, यानी इकोनॉमी की जंग है या फिर उन्होंने कहा कि किसी भी किस्म की जंग है, वो समुंदर के महाज पे हो, चाहे फिजा के महाज पे हो, चाहे जैसे भी, हम जो है इसको छोड़ेंगे नहीं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते हैं कि अमेरिका इस हवाले से फौजी लिहाज से भी काफ़ी ज़्यादा समझ रहा है कि वो बहुत ज़्यादा वो मुल्क नहीं रहा। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि अमेरिका का
ایک جو جنگی طیارہ ہے اس کو تائیوان کی اسپیس کے اندر امریکہ اس نے چائنا نے مار گرایا، لیکن امریکہ اس کا کوئی جواب نہیں دے پایا۔ اب جو ہے وہ دور دور سے کام جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں کہ معیشت کو تباہ کر دوں گے، لیکن ناظرین جو 84% ٹیرف عائد کیا ہے اس نے چائنا نے، اس نے امریکی معیشت کے کچوکے نکال کے رکھ دیے۔ ناظرین یوں سمجھ لیجئے کہ آخری دھکا تھا جو کہ چائنا نے امریکہ کو دے دیا ہے۔ دوسری جانب چائنا نے ایک اور بڑا کام کیا ہے۔ ناظرین چائنا نے 7 جو ریئر ارتھ منرلز ہیں ان کی فراہمی امریکہ کو بند کر دی۔ ناظرین بہت ساری جو امریکن پروڈکٹس ہیں ان میں یہ جو ریئر ارتھ منرلز جو ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں، اور ان کے اوپر چائنا نے پابندی لگا دی ہے، امریکہ کو فراہمی بند کر دی۔ اس سے یوں سمجھ لیجئے کہ دنیا میں صرف واحد چائنا ہے جس کے پاس یہ سٹاک موجود ہیں اور یہ ذخائر موجود ہیں۔ اب ان کی پابندی لگنے سے امریکہ جو یہ خواب دیکھ رہا تھا کہ ہم بہت کچھ کرنے جا رہے ہیں، تو اب جو ہے اس کے تمام پلان جو ہیں وہ رول بیک ہونا شروع ہو گئے۔ ناظرین دوسری جانب امریکہ نے کہا جی کہ ہم آئی فون جو ہے ان کی پروڈکشن دوبارہ سے امریکہ کے اندر کریں گے، لیکن ناظرین یہ چیزیں بہت مہنگی پڑنے والی۔ چائنا اس سے بہت ایڈوانس ٹیکنالوجی اس کو سامنے لا چکا ہے۔ ابھی انہوں نے جو ایک جوہری توانائی سے چلنے والی بیٹری جو کہ پاکستان میں 50 روپے کے سکے کے مطابق ہے، مطلب بالکل ویسی ہے بیٹری، اور ناظرین یہ 50 سال تک بالکل بھی موبائل کو چارج کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور ہیٹ کے حوالے سے وہ اتنا زیادہ سیف ہے کہ اس میں کوئی ریڈیشن جو ہے وہ نہیں نکلے گی، یعنی یہ ایک جوہری توانائی سے چلنے والی بیٹری ہوگی، اور اس میں ہوگا یہ کہ یہ تقریباً جو 120 ڈگری جو سینٹی گریڈ ہے اس کی ہیٹ کو بھی، اس تپش کو بھی برداشت کرنے کی صلاحیت رکھے گا، اور بالکل اس میں سے کوئی تابکاری نہیں نکلے گی۔ تو یہ بھی ایک بڑی اور اہم ترین چیزیں ہیں۔ شاید امریکہ جس وقت آئی فون بنا رہا ہو تو چائنا جو ہے وہ کیا بلا بنا چکا ہو۔ اب ناظرین جنگ جو ہے وہ اس کے پیرامیٹرز بدل چکے، تیسری عالمی جنگ شروع ہو چکی ہے، لیکن یہ تیسری عالمی جنگ جو ہے اس کا طریقہ کار مختلف ہے۔ اس کا معاملہ جو ہے وہ اب وہ جنگ نہیں ہے کہ جس کے ملک کے اوپر حملہ کر کے تباہی مچا دی، اب تو ود ان نو ٹائم آپ یوں کہہ لیں کہ اربوں ٹریلینز ڈالر جو ہیں وہ ان کے اڑا کے سائڈ پہ کر دیے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے ناظرین کہ بیجنگ کے اندر پاکستان کے جو ایئر چیف ہیں ظہیر الدین بابر، ان کی ظہیر احمد بابر جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے جو چین کے وزیر دفاع ہیں ان کے ساتھ، اور اس میں ناظرین پاکستان اور چائنا کے درمیان آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اس کے بعد الیکٹرانک وارفیئر، اور اس کے بعد جدید جو ٹیکنالوجی ہے اس کے حوالے سے دونوں ممالک میں مشترکہ طور پہ اہم ترین معاہدہ ہوا ہے۔ یہ بہت ہی گیم چینجر معاہدہ ہوگا، اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو 5th جنریشن جنگی طیارے وہ تو پاکستان پاس پہنچ ہی رہے ہیں، لیکن جو 6th جنریشن جنگی طیارے ہیں جن کی پروازیں آپ نے دیکھی، اب امریکہ جو ہے اس نے بھی کہا جی کہ میرے پاس F-47 ہے، لیکن F-47 کو آپریشنل ہوتے ہوئے شاید کافی ٹائم لگ جائے، لیکن جو پاکستان ہے شاید بہت جلد آپ کو یہ جو اسٹیلتھ فائٹر جیٹ 6th جنریشن ہے یہ بھی پاکستان کے اندر نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ اس وقت پاکستان جو ہے وہ بڑی بہت اہم ترین فائدے لے رہے ہیں، خاص طور پہ اسپیس ٹیکنالوجی میں ان کے ساتھ کافی زیادہ تعاون پاکستان کا بڑھ رہا ہے۔ اور ابھی ریسنٹلی جو اپڈیٹس آئی تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان پوری دنیا میں واحد ملک ہے جو کہ انٹرنیشنل چائنیز اسپیس اسٹیشن کے اوپر ٹریننگ پروگرام کا حصہ بنا ہے، یہ بھی ایک بڑے اعزاز کی بات ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔